अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। मुझे उम्मीद है कि आप लोग जहाँ होंगे खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज हम तशनीगे यार की अगली एपिसोड पढ़ेंगे जिसमें माजी की चंद और यादें हैं जिनसे कहानी का असल नज़र आएगा। कैसे हुई थी मोहब्बत, कैसे जुड़े थे दो दिल एक साथ और कैसे हुई थी इतने नफ़रत कि दोनों जान लेने पर मजबूर हो गए। इससे पहले कि आप लोग मेरी बातों से बोर हो जाएं तो आज की एपिसोड स्टार्ट करते हैं इस दुआ के साथ कि आप लोग जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और हंसते मुस्कुराते रहें और दुआ में मुझ जैसी नाचीज़ को भी याद रखें। तशनीगी यार एपिसोड नंबर 6। ये 7 अक्टूबर का दिन था और वो शहज़ादा आज कुछ ज़्यादा ही खुश था। फेरी आएगी, मुझे ब्लू आइज़ वाली डॉल देकर जाएगी। वो सुबह से शाम तक एक ही रट लगाकर दोनों हवेलियों में घूम रहा था। इस वक्त भी वो महविश खानम के कमरे में आर्यान खानज़ादा के साथ इस बात पर बहस कर रहा था। नहीं अरहम, फेरी गुड़िया नहीं देकर जाती हैं। मामा कहती हैं कि गुड़िया बाज़ार से मिलती हैं और गुड़िया के साथ लड़कियां खेलती हैं, लड़के नहीं। और अब अगर तुमने वही बात फिर से की तो मैं तुझसे कट्टी हो जाऊंगा, आर्यान खानज़ादा ने डपटते हुए उसे वार्न करते हुए कहा था। लेकिन मेरी गुड़िया तो फेरी ही लाएंगी, आप देख लेना आर्यान खान, मेरी गुड़िया कल मेरे पास होगी और एक फेरी उसे देकर जाएंगी और फिर मैं इसके साथ खेलूँगा। अरहम खानज़ादा ने अपनी वही बात फिर से दोहराई। तो कोई लड़की है जो गुड़िया के साथ खेलेगा, आर्यान खानज़ादा ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा था। मैं लड़की क्यों बनूंगा, मैं तो दुल्हा बनूंगा और अपनी ब्लू आइज़ वाली डॉल के साथ खेलूँगा। इसकी बात सुनते महविश खानम ने आंखें बड़ी करते उसे घूर कर देखा था। ठीक है, अगर तेरी यही ज़िद है तो फिर मेरी तुझसे कट्टी। अब मेरे साथ खेलने मत आना क्योंकि मैं लड़कियों के साथ नहीं खेलता। आर्यान खानज़ादा उससे नाराज़गी का इजहार करते बाहर निकल गया। ठीक है, फिर मैं भी आपको अपनी डॉल खेलने के लिए नहीं दूंगा, बल्कि इसके नज़दीक भी नहीं आने दूंगा। महविश ये किस तरह की बातें कर रहा है। इस वक्त दानिश खानज़ादा वीडियो कॉल पर मौजूद पूछ रहे थे। हाँ, मुझे भी कोई शौक़ नहीं तेरी गुड़िया के साथ खेलने का, ये काम तुझे ही मुबारक हो। आर्यान खानज़ादा बाहर निकलते ऊंची आवाज़ में चिल्लाते हुए बोलता वहाँ से निकलता चला गया था। ये दोनों क्यों झगड़ रहे हैं, क्या हुआ है इन दोनों को, दानिश खानज़ादा ने परेशान होते हुए पूछा था। मुझे खुद नहीं पता और हम इस तरह की बातें क्यों कर रहा है। पिछले कई दिनों से कई बार आकर मुझसे कहता है कि अप्पू जानी एक फेरी आएगी और मुझे एक ब्लू आइज़ वाली डॉल देकर जाएगी, लेकिन आज सुबह से तो इसने दोनों हवेली वालों को हैरान कर दिया है। सुबह से सारी हवेली में दौड़ दौड़ कर सबको बता रहा है कि एक फेरी आएगी और उसे एक गुड़िया देकर जाएगी। महविश खानम अपने चेहरे से पसीना साफ करते हाँकते हुए बेड के पीछे की तरफ टेक लगाते हुए बोली थी। क्या बात है महविश, तबीयत ठीक है ना, दानिश खानज़ादा ने फ़िक्रमंद होते पूछा था। हाँ, बस सुबह से पसीना कुछ ज़्यादा आ रहा है और कमर में हल्की सी पेन भी महसूस हो रही है। उन्होंने आंखें बंद करते थके हुए अंदाज में कहा था। तो डॉक्टर को कॉल करती ना, कहो तो मैं करूँ कॉल। दानिश खानज़ादा के लहजे में फ़िक्र साफ नज़र आ रही थी। आई थी डॉक्टर, अभी थोड़ी देर पहले चेक करके गई हैं, कह रही थी कि बहुत कम टाइम है, 1 या 2 दिन बस, इससे ज़्यादा नहीं, और चंद मेडिसिन भी चेंज की हैं। आप मेरी फ़िक्र ना करें, यहाँ सब हैं मेरा ख्याल रखने के लिए। आप बताएं आपका काम कहाँ तक पहुँचा है। वो अब दानिश खानज़ादा को अपने अंदर उठते दर्द के बारे में बताकर परेशान नहीं करना चाहती थी। और एक बीवी को ऐसा ही होना चाहिए, अपने शोहर को जो परदेश में रहता हो अपनी तकलीफ़ें बताकर परेशान नहीं करना चाहिए। आप तो यहाँ होती हैं सब अपनों में मौजूद, अगर कहीं कोई तकलीफ़ दे भी दे तो कोई दूसरा ज़रूर होता है आपकी तकलीफ़ दूर करने के लिए, आपको हौसला देने के लिए। लेकिन जो परदेश में होता है वो अकेला सारी दुनिया से लड़ रहा होता है। जुदाई की अजियत के साथ साथ वो बाहर धक्के खाकर मेहनत मजदूरी करके आपकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए ख़ुद को भी बुलाए होता है। और अगर उसे इस तरह की कोई भी बात पता चलती है तो वो उस वक्त जिस अजियत में मुब्तला होता है ये कोई और समझ भी नहीं सकता। उसका बस नहीं चलता कि वो सब छोड़ छाड़ कर पहली फुर्सत में वापस लौट आए, सबके साथ हिसाब बेबाक करे और अपनी शरीके हयात को हर तकलीफ़ से बचा ले। लेकिन इसे इस बात की भी फ़िक्र होती है कि अगर उसने ये जज्बाती कदम उठाया तो घर कैसे चलेगा। उसके घर वाले, बीवी, बच्चे, बहन भाई जो उसी के सहारे होते हैं कि भाई, बेटा, शोहर या बाप, चाहे जो भी रिश्ता कह लो, पैसे भेजेगा तो बच्चों को कुछ अच्छा खिला लेंगे। इन सब का क्या होगा मेरे बाद, यही सब सोचें और परेशानियां उसे इतनी अजियत देती हैं कि अल-अमान अल-हफीज़। मैंने अपनी फैमिली में कईयों को जान की बाजी हारते देखा है। खुदा हर परदेसी की हिफाजत करे, उसे हर बुरी बला से महफूज रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। अरहम खानज़ादा और आर्यान खानज़ादा रात के 10 बजे फिर से महविश खानम के कमरे में एक साथ
गहरी नींद सो रहे थे। अरहम की टांग आर्यान के सीने पर थी और आर्यान खानज़ादा का बाजू अरहम के सीने पर। महविश खानम इन दोनों के माथे पर बोसा देते, मुस्कुराते हुए इन पर ब्लैंकेट ठीक करते, पीछे टेक लगाते अपनी आंखें बंद कर गई थी। अप्पू जानी, देखना सुबह मेरी ब्लू आइज़ वाली डॉल आएगी। अरहम खानज़ादा नींद में मुस्कुराते हुए बोला तो महविश खानम ने आंखें खोलते उसे देखा। इसके गाल में पड़ने वाले डिम्पल जो कभी कभार ही दिखता था, वो भी जब अरहम खानज़ादा गहरा मुस्कुराता था। अब इस डिम्पल ने अपनी नुमाइश करवाई तो महविश खानम ने इस पर लब रखे। अरहम खानज़ादा नींद में ही अपने गाल को रगड़ा था, मुंह बसोरते हुए अपना रुख फेर लिया था। महविश खानम ने उसे घूर कर देखा था। क्या चीज़ था उनका ये लाडला भतीजा भी। 8 अक्टूबर सुबह 7 बजे सफ़ेद हवेली के तमाम अफराद नाश्ते में मसरूफ़ थे। अरहम खानज़ादा आर्यान खानज़ादा दोनों रात वाली बात पर बहस करते नीचे आ रहे थे। इनकी बातें सुनते सब कहके लगाते हंस रहे थे। ज़ुलेहा खानम नीचे आते ज़ियाउद्दीन खानज़ादा को अपने पास बुलाते सरगोशी में बोली तो वो जल्दी से फ़ोन उठाते कॉल मिलाने लगे। थोड़ी देर में ही सफ़ेद हवेली में एक मुकम्मल क्लिनिक रेडी हो चुका था, जहां डॉक्टर नबीला के साथ और भी सीनियर डॉक्टर्स और नर्सें मौजूद थी। हवेली के सब अफराद सजदा रेज थे। सुबह के 9 बजे अंदर से एक मासूम के रोने की आवाज़ सुनते सबकी आंखें बेख्तियार नम हुई थी और सर फिर से सजदे में गए थे। दूर खड़े हासिदीन, बहू को तो हॉस्पिटल के धक्के और बेटी के लिए पूरा हॉस्पिटल हवेली में सजा दिया। हासिदों ने फिर से सर उठाया था, लेकिन खुदा की रहमत ने शैतान को उठाकर दोनों हवेलियों से दूर फेंका था। लेकिन क्या सच में ऐसा हुआ था? डॉक्टर नबीला मुस्कुराते हुए बाहर निकलते बोली थी, मुबारक हो, खुदा की रहमत नाजिल हुई है आपकी हवेली में। खुदा इस रहमत को शैतान की शर से महफूज रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। दूर कोई अल्लाह का बंदा किसी धुन में मस्त बोल रहा था। आ गई है वो और मोहब्बत में क़यामत का आगाज़ हुआ चाहता है, वह मुस्कुराते हुए ऐलान कर रहा था। पास से गुज़रते लोग उसे दीवाना कह रहे थे। ये मोहब्बत कहने को तो दोनों हवेलियों को जोड़ेगी, लेकिन यही मोहब्बत दुश्मनी की बुनियाद भी रखेगी। वो जो उसे दुश्मन समझेगा वही दीवाना बना फिरेगा, और वो जो दीवानी बनी फिरेगी वही जान लेकर रहेगी। दोनों दुश्मनी निभाते रहेंगे और कोई तीसरा अपना काम कर जाएगा, मार देगा, वो सबको मार देगा। खून की नदियाँ बहेंगी नूरपुर में एक बार फिर से, खून की नदियाँ। वो अपनी धुन में मस्त बोल रहा था और दूर कहीं कोई अपनी पहली चाल चल चुका है। मेरी गुड़िया आ गई, मेरी गुड़िया आ गई। अरहम खानज़ादा अपने छोटे छोटे हाथों से तालियां बजाते मुस्कुराते हुए गुनगुना रहा था और सब घर वाले इसे हैरत से देख रहे थे। हमीदा खानम ने जल्दी से उसे अपने बाजुओं में छुपाया था और हमीदा खानम की ये हरकत रेहान खानज़ादा की आंखें लाल अंगारा कर गई थीं। वो अरहम खानज़ादा को उनके हिसार से लेते, इन्हें घूर कर देखते। अरहम खानज़ादा को लिए अपने ऊपर की जानिब बड़े थे, जहाँ वो परी पैकर वजूद आंखें बंद किए लेटी थी। सफ़ेद दूधिया रंगत, गोल्डन बाल, भवें भी गोल्डन थी। होंठों की जगह रेड कलर का छोटा सा निशान, जिसे गौर से देखोगे तो पता चलेगा कि ये होंठ हैं। सबसे पहले ज़ुलेहा खानम ने महविश खानम के पास जाते उनके माथे पर लब रखे तो महविश खानम की आंखों से आंसू बहते इनकी कनपटी में जज्ब होने लगे थे। माँ की तकलीफ़ का अंदाज़ा आपको जितना माँ बनने के बाद होता है, पहले नहीं हो पाता। तभी तो आप अक्सर अपनी माँ से शिकवा कर जाते हैं। बस मेरी बच्ची, सब ठीक है अब। वो अपने आंसुओं को पीछे धकेलते हुए बोली थी तो लहजा रुंधा हुआ था। इनके पीछे रेहान खानज़ादा और अरहम खानज़ादा आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते कमरे में दाखिल हुए तो महविश खानम ने मुस्कुराते हुए उसे इशारे से अपने पास आने का कहा था। अप्पू जानी, मैंने कहा था ना कि फेरी गुड़िया देने आएंगी। वो इस नन्ही परी की तरफ देखते हुए आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए महविश खानम से अपनी बात की तस्दीक करवा रहा था। हाँ मेरी जान, आपकी गुड़िया आ गई हैं। वो नम आँखों से हाँ में सारी हिलाते उसकी बात की तस्दीक कर गई थी। देखना, इसकी आइज़ ब्लू हैं, लेकिन बिल्कुल बाबा की तरह। वो ख्वाब की इसी कैफियत में बोलते उसकी तरफ बढ़ने लगा। अब वो उसके दूधिया पिंकी चेहरे को अपनी छोटी छोटी उंगलियों से छूते हुए महसूस करने लगा था। उसकी उंगलियां उसके चेहरे को ऐसे छू रही थी जैसे कोई किसी नाजुक कली को छूता है। वो उसको छूने से लाल सुर्ख हुई थी। फिर इसकी शहादत की उंगली इसके चेहरे पर मौजूद रेड कलर के निशान पर रुकी तो उसने मुंह बिगाड़ना शुरू कर दिया। वह अपनी मस्ती में उसके होंठों को छू रहा था कि वह ज़ोर ज़ोर से रोने लगी थी। महविश खानम और ज़ुलेहा खानम और रेहान खानज़ादा जो उसे बड़ी फुर्सत से ये करते देखकर हैरान हो रहे थे, इसके रोने पर घबरा गए थे। ज़ुलेहा खानम ने जल्दी से इसे अपनी गोद में उठाया और रेहान खानज़ादा ने अरहम खानज़ादा को अपने गोद में उठाया। महविश खानम भी परेशान हो गई थी।
یہ صرف میری ڈال ہے ابو جانی، اور میں کسی کو اسے دیکھنے بھی نہیں دوں گا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب دانش خانزادہ جہاز میں بیٹھنے سے کچھ دیر پہلے ویڈیو کال کرتے اپنی بیٹی کو دیکھنے لگے تو ارحم خانزادہ سارے کا سارا اس پر جھکتے، اسے اپنے حصار میں چھپاتے اپنے ارادوں سے سب کو آگاہ کرنے لگا۔ دانش خانزادہ تو تپ اٹھے تھے، وہ جس بیٹی کے لیے سالوں سے دعائیں مانگ رہے تھے، یہ ٹڈا کیسے ابھی سے اس پر حق جتا رہا تھا۔ ابے سالے کی اولاد، ہٹ میری بیٹی کے اوپر سے، مجھے اپنی گڑیا کو دیکھنا ہے۔ دانش خانزادہ بھی بچوں کی طرح ضد لگاتے ہوئے اسے ڈپٹتے ہوئے بولے تھے۔ نہیں ہٹوں گا، یہ میری ڈال ہے، میں کسی کو نہیں دیکھنے دوں گا۔ ارحم خانزادہ پھر سے ضدی انداز میں بولا تھا، تو رک سالے کی اولاد، مجھے وہاں پہنچنے دے، دیکھنے کے لیے بھی تو ترسا دوں گا میں تجھے۔ دانش خانزادہ بھی اسی کے انداز میں بولتے اس کے الفاظ اسے واپس لوٹا گئے تھے۔ کیا ہو گیا ہے؟ ہاں جی، وہ تو بچہ ہے، لیکن آپ تو بچے نہیں ہیں نا، کیوں ڈانٹ رہے ہیں اسے؟ مہوش خانم نے ناراضگی سے کہتے ہوئے انہیں سمجھانے کی کوشش کی تھی، جس میں وہ ناکام ہو رہی تھی۔ لیکن تمہارے اس نازک بچے پر تو میری کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا، دیکھو ذرا، ڈھیٹ ابن ڈھیٹ بنا کیسے میری بچی پر چھایا ہوا ہے، قیامت کے آثار نظر آ رہے ہیں اسے دیکھ کر۔ دانش خانزادہ اب بھی تپتے ہوئے تڑک کر بولے تھے، بچے لگ رہے ہیں آپ، بالکل چھوٹے سے، ارحم کی طرح۔ مہوش خانم نے اپنی ہنسی کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا تھا۔ دانش خانزادہ کا منہ بچوں کی طرح پھولا ہوا تھا، انہوں نے گھور کر مہوش خانم کو دیکھا تھا، جو ہمیشہ اپنے لاڈلے کا ساتھ دیتے دانش خانزادہ کو تپا دیا کرتی تھی۔ ارحم خانزادہ ابھی تک اس پر جھکتے اسے اپنے حصار میں چھپائے ہوئے تھا۔ چل میرے شیر، چل کر اپنی گڑیا کا صدقہ تو دے، سنا ہے صدقے سے ساری بلائیں ٹل جاتی ہیں۔ وہ اب دروازے پر کھڑے چند وجودوں کو گھور کر دیکھتے ارحم کی طرف بڑھتے اسے ساتھ لے جانے کی کوشش کرنے لگے۔ مجھے کہیں نہیں جانا بابا، اگر میں اسے چھوڑ کر گیا تو اسے کھو دوں گا۔ ارحم خانزادہ نے ضدی ہوتے ہوئے صاف انکار کیا تھا۔ ہے لٹل ڈال، اوپن یور آئیز، وہ اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتے بولا تھا، تو وہ گڑیا اپنی آنکھیں اور زور سے میچ گئی تھی، جسے دیکھتے وہاں موجود وجود حیران ہوئے تھے۔ ہے لٹل ڈال، پلیز اوپن یور آئیز، وہ پھر سے منت بھرے لہجے میں بولا تھا، لیکن اس طرف بھی ضدی شہزادی تھی، جسے کسی کا شدت سے انتظار تھا۔ آئی سیڈ اوپن یور آئیز، وہ اب اس کے کان کے قریب گراتے ہوئے بولا تھا، لیکن لہجہ دھیما رکھا تھا۔ وہ دونوں آنکھیں اور مٹھیوں کو زور سے بھینچ گئی تھی اور وہ اس کے گال پر دانت گاڑ گیا تھا۔ وہ زور سے چلاتے ہوئے رونے لگی تھی۔ اس کے رونے سے گھبراتے ہوئے وہ اس نشان پر لب رکھتے اپنی دی کی تکلیف کی بھرپائی کرنے لگا تھا، لیکن وہ اور زور سے رونے لگی تھی۔ زلیخا خانم نے اسے گود میں اٹھایا اور ریحان خانزادہ ارحم خانزادہ کو ساتھ لیے کمرے سے باہر نکل گئے۔ وہ روتا رہا، چلاتا رہا، لیکن کسی نے اس کی ایک نہیں سنی تھی۔ زلیخا خانم نے بچی مہوش خانم کے گود میں رکھی اور اسے ماں کے سینے سے لگا گئیں۔ وہ بھی پرسکون ہوتی اپنی خوراک حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگی اور مہوش خانم اس کی نازک ہتھیلی میں انگلی رکھتے اسے ہونٹوں سے لگا گئی تھی۔ زلیخا خانم نے ایک بار پھر سے اپنی ہینڈ بیگ سے ڈھیروں نوٹ نکالتے دونوں ماں بیٹی کے سر سے وارتے باہر سے آتی ملازمہ کو دیے اور اس کے ہاتھ سے ٹرے پکڑتے اس میں سے سوپ پکڑتے مہوش خانم کو پلانا شروع کیا تو مہوش خانم منہ کے زاویے بگاڑتے نہ کرنے لگیں، لیکن زلیخا خانم کے گھورنے پر وہ سپ لیتے پینے لگی۔ 3-4 چمچ کے بعد انہیں ابکائی آئی تو زلیخا خانم نامثال ہلاتے سوپ والا باؤل پیچھے کرتے انہیں غصے سے گھور کر دیکھنے لگی، جو ہمیشہ کھانے والی چیز سے بچنے کے لیے یہ حربہ استعمال کیا کرتی تھی۔ آج بھی وہ یہی حربہ استعمال کر چکی تھی اپنی جان چھڑانے کے لیے۔ بابا جانو، ریحان خانزادہ جب غصے سے اسے اٹھاتے باہر لے کر جا رہے تھے تو اس نے بڑے لاڈ سے انہیں پکارا تھا، لیکن جواب ندارد۔ سوری بابا جانو، لیکن ڈال آنکھیں نہیں کھول رہی تھی، تو کیا آپ اسے پنش کرو گے؟ ریحان خانزادہ نے اسے غصے سے ڈپٹتے ہوئے پوچھا تھا۔ تو اور کیا کرتا، مجھے اس کی آئز دیکھنی ہے، وہ منہ لٹکا کر بولا تو ریحان خانزادہ کو اس پر بے انتہا پیار آیا تھا۔ وہ بھی آج وہی حرکت کر رہا تھا جو 2 سال پہلے زیان خانزادہ نے کی تھی۔ میری جان، بری بات ہے ایسے کسی کو کاٹنا، اور وہ بھی اتنے کیوٹ چکس پر۔ دیکھا نہیں کیسے نشان بن گیا تھا گڑیا کے، اور کتنا رو بھی رہی تھی۔ اب تو آپ کی ابو بھی آپ کو اس کے آس پاس بھی بھٹکنے نہیں دیں گی۔ ریحان خانزادہ نے اسے ڈرانے کی کوشش کی تھی۔ کوئی نہیں ہے، وہ میری ڈال ہے، وہ اور ابو جانی بھی میری ہیں، ان دونوں کو کوئی بھی مجھ سے چھین نہیں سکتا، وہ دانش خان بھی نہیں۔ ارحم خانزادہ کی باتیں سنتے، اس کی آنکھوں کی سرخی دیکھتے ریحان خانزادہ بھی کچھ پل کے لیے تھم گئے تھے۔ ایک ڈر سا دل میں بیٹھ گیا تھا، 2 سال 3 مہینوں کا بچہ، اس طرح کی باتیں، اور وہ بھی صاف الفاظ میں، یہ سب کیا قدرت کا لکھا تھا؟ انہیں کچھ دن پہلے والا واقعہ یاد آیا جب وہ اسلام آباد سے واپس آ رہے تھے
तो एक फ़कीर ने इन्हें रास्ते में रोक कर कुछ कहना चाहा था। इस वक्त तो इसकी बातें इन्हें समझ में नहीं आ सकी थी, लेकिन अब कुछ कुछ पल्ले पड़ने लगी थी। खान साहब रुक जाओ और रोक लो उसे आगे बढ़ने से, इसे इश्क की आग में कूदने से बचा लो। वो आ चुकी है तुम्हारे बेटे और हवेलियों की तारीख बदलने के लिए। वो बहुत नेक रूह है, लेकिन हसद उसे खा जाएगा। वो दोनों हासिदों की कैद में आ जाएंगे और कैद में इश्क बगावत करता है पर मंजिल नहीं पा सकता। तुझे या तो उसे रोकना होगा या फिर इन्हें कैद करना होगा, वरना सब तबाह हो जाएगा। ये इश्क खून मांगेगा हान, खून की नदियां बहेंगी। वो अपनी गाड़ी आगे बढ़ा ले गया और पीछे वो अल्लाह का बंदा अपनी धुन में मस्त रक्स करते बोलता हुआ रेहान खानज़ादा को डरा गया था। एक पल में इनके माथे से पसीना उनकी कनपट्टी पर गिरने लगा था। इस वक्त भी वही फ़कीर इनके दिलो दिमाग पर छाया था कि बाहर से आते गुलाम बख्श की बात सुनते वो अरहम खानज़ादा को लिए बाहर की जानिब बढ़ा। साहिब वो लखा आ गया है बाहर, कहता है आपसे और छोटे खान से मिलना चाहता है। खान एक दफ़ा सुन ले उसकी, सुना है जिसे दुआ दे दे वो हर बला से महफूज रहता है। रेहान खानज़ादा को कुछ इन बातों का तजस्सुस और कुछ आजकल अरहम की बातें और उसकी हरकतें डरा रही थी। इसी तजस्सुस में वो बाहर निकले, इससे दो टोक बात करने के लिए और इस पहेली को सुलझाने के लिए। बाहर आए तो सामने एक 40-42 साल का जवान, बाल बिखरे, बड़ी हुई शेव और मैले कुचैले कपड़ों में, हाथ में एक मोटा सा डंडा पकड़े नज़रें झुकाए खड़ा था। रेहान खानज़ादा के पैरों पर नज़र पड़ते उसने नज़रें उठाई और रेहान खानज़ादा के बाजुओं में अरहम खानज़ादा को देखते हुए मुस्कुराते हुए इसकी तरफ बढ़ा और इसके सर पर हाथ रखते हुए इसे दुआएं देने लगा। सदा खुश रहो और उसे भी खुश रखना। देखो वो बहुत मासूम और नेक रूह है, इसे कभी भी किसी भी बात के लिए कसूरवार मत समझना, वरना भटकते रह जाओगे और मंजिल को नहीं पा सकोगे। तुम्हारे माथे पर उसके नाम की लकीर मुझे साफ दिखाई दे रही है। वो पगली इश्क कर बैठेगी तुझसे और ये इसकी तकदीर है और तुझे रोल के रख देगा। ये तेरी बदनसीबी होगी, इसलिए ख़ुद को पहचान और उसे अच्छे और सच्चे की पहचान कराना हान, फिर कभी नहीं भटकेगा। इसे औरत की इज़्ज़त करना सिखाना, इसकी माँ को वसीयत करना कि इसे हमेशा औरत की इज़्ज़त करना सिखाए, वरना सब बर्बाद हो जाएगा। इसे शैतान के शर से बचाना हान, इसे हासिदों के हसद से बचाना। अब वो आसमान की तरफ देखते खुदा से गिड़गिड़ा कर कह रहा था, करीम बख्श खान। रेहान खानज़ादा ने अपने एक मुलाजिम को आवाज़ दी थी। जी हुक्म सरकार। वो सर झुकाए फ़ौरन हाजिर हुआ था। इसे अंदर बिठाओ और खाना खिलाए बगैर मत जाने देना। इतना कहते रेहान खानज़ादा ने अपनी जेब से नोट निकालते अरहम खानज़ादा का सदका उतारते उसके हवाले किए थे। ना, मैं नहीं लेता इश्क में दी गई हैरात। इश्क तो सर उठाकर चलना सिखाता है और हैरात सर ज़मीन में गाड़ देती है। और लखा आशिक है, भिखारी नहीं। वो इतना कहते जाने लगा तो रेहान खानज़ादा ने उसका बाजू पकड़ते हुए उसे रोका था। वो नज़रें उठाकर रेहान खानज़ादा की तरफ देखते उसकी आंखों में देखने लगा, जैसे कह रहा हो, क्या चाहते हो हान, मत रोको, इधर आओ मेरे साथ। रेहान खानज़ादा उसे बाजू से पकड़कर अंदर की जानिब बढ़ा तो सामने का मंजर देखते उसकी आंखों में एक छड़ी लग गई थी। यही तो वो मकाम था, यहाँ ही तो वो हुस्न का मुजस्समा था जो तबाह कर गया था इसे। इसके पाँव ज़मीन में धंसने लगे थे। पाँव ने चलने से इनकार किया था, लेकिन वो रेहान खानज़ादा के साथ घसीटते हुए एक तरफ बने मर्दान खाने की तरफ बढ़ता चला गया था। यहाँ बैठो। रेहान खानज़ादा ने उसे एक सोफ़े की तरफ इशारा करते बैठने का कहा था। एक दिन आएगा इसी हवेली में मुझे बहुत मान देकर बिठाया जाएगा और तुम कुछ नहीं कर सकोगे। उसे अपनी ही आवाज़ समातों में सुनाई दी थी। जिस दिन ऐसा हुआ उस दिन मैं खुद तेरे टुकड़े करके अपने कुत्तों के आगे डालूंगा। ये जुमले उसे लर्जा गए थे। वो कुत्तों से बहुत डरता था। मुझे माफ़ कर देना लखा, अगर मेरे किसी फ़ेल से तुझे दुख हुआ तो। रेहान खानज़ादा ने उससे इल्तिजा करते कहा था। इतने में मुलाजिम कुछ कपड़े और खाना लेकर मर्दान खाने में दाखिल हुए। वो रहा वाशरूम। पहले तुम नहा कर कपड़े चेंज करो, खाना खाओ, फिर बात करते हैं। रेहान खानज़ादा ने बहुत एहतराम से बात करते कहा था। नहीं हान, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे जाने दो, लखा ने बेबसी की इंतहा पर जाते कहा था। इसके लिए यहाँ एक पल गुजारना 100 सदियों पर भारी लग रहा था। इसे अब सांस लेना मुहाल हो रहा था। क्या उसे दुआ नहीं दोगे जिसे फरिश्ते की रूह कह रहे हो? रेहान खानज़ादा की बात ने उसके कदम रोक दिए थे। इसे दुआ की क्या ज़रूरत, वो तो खुद एक चलती फिरती दुआ होगी सबके लिए।
خاص طور پر اس علاقے کی بیٹیوں کے لیے۔ لکھا کے الفاظ جہاں حیران کن تھے وہیں تسلی بخش بھی۔ وہ آنکھیں نہیں کھول رہی اور یہ بضد ہے اس کی آنکھوں کو دیکھنے پر۔ ریحان خانزادہ کی اگلی بات سنتے لکھا کا قہقہا بساختہ تھا۔ ہنستے ہنستے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ اگر اس نے آنکھیں دیکھ لی تو سمجھ تیرا بیٹا گیا کام سے۔ لکھا نے قہقہے لگاتے ہوئے کہا، تو ایسا کرنا جتنی جلدی ہو سکے اسے باندھ دینا اس کے ساتھ ایک مضبوط بندھن میں، پھر کہیں نہیں جائے گا یہ۔ لیکن ایک بات اور یاد رکھنا، اپنی آنکھیں کھلی رکھنا، تیرے پہلو میں بچھو ہیں جو بہت زہریلے ہیں، جن کا ڈسا پانی بھی نہیں مانگ سکے گا۔ تیری حویلی میں ہی ہیں آستین کے سانپ جو تیرے گھر کی خوشیوں کو ڈس لیں گے۔ ادھر تو نے پلک جھپکی، ادھر تیری خوشیوں کو ڈس لیں گے، لیکن آخر میں خدا کے نیک بندوں کو ہی کامیابی ملتی ہے۔ لکھا کی باتوں کو سمجھنے کے لیے کسی پرسکون جگہ اور ماحول کی ضرورت تھی یا کسی علم والے کی ضرورت تھی۔ ریحان خانزادہ اس کی باتیں سمجھنے سے قاصر تھا۔ وہ اپنے باپ کا انتظار کر رہی ہے، اس کی آتے ہی آنکھیں کھول دے گی، پریشان مت ہو اور ٹھنڈ رکھ، وہ بہت نازک دل ہے، تیرے غصے سے جان چلی جائے گی اس کی۔ وہ ارحم خانزادہ کا گال تھپکتے ہوئے بولا تھا۔ ارحم خانزادہ نے اپنا گال بے دردی سے رگڑا تھا۔ یہ عشق بری بلا ہے۔ ارحم خانزادہ کی اس حرکت پر وہ قہقہا لگاتے ہنسا تھا۔ رک لکھا، یہ کپڑے اور کھانا۔ ریحان خانزادہ نے اسے جاتے دیکھا تو پھر سے آواز دی، کسی یتیم کو بھجوا دے، تجھے اور تیرے بیٹے کو دعاؤں کی بہت ضرورت ہے ہان۔ وہ اتنا کہتے وہاں سے نکلتا چلا گیا اور ریحان خانزادہ وہاں کھڑا اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا، اور دور آسمان پر چند ستارے اور چاند بھی اس کی بے بسی دیکھ کر اداس ہوئے تھے۔ دن سے رات ہوئی، پھر اگلی صبح 10 بجے دانش خانزادہ اپنی بیوی اور بچوں کے پاس موجود تھے۔ آریان خانزادہ اس کی ٹانگ پر، اس کی بیٹی اس کے بازوؤں میں۔ وہ نم آنکھوں سے مہوش خانم کے ماتھے پر بوسہ دیتے اپنے بچوں کو گود میں لیے مہوش خانم کے ساتھ بیڈ پر بیٹھا تھا۔ ارحم خانزادہ بھی اپنے باپ کی گود میں بیٹھے دانش خانزادہ کو گھورتے اس کے بازوؤں میں موجود اس ننھی سی گڑیا کو دیکھتا تو پل میں اس کے چہرے کے تاثرات بدل جاتے تھے، ان میں مسکراہٹ اور نرمی واضح نظر آنے لگتی تھی۔ اربد علی خان ضیاء الدین خانزادہ اس سے ملتے ایک پنچایت کا فیصلہ کرنے جا چکے تھے۔ ان کے ساتھ ان کے بیٹے بھی، سوائے ریحان خانزادہ، زیان خانزادہ اور ارحم خانزادہ کے۔ وہ تینوں اس وقت مہوش خانم کے کمرے میں موجود تھے۔ ریحان خانزادہ ارحم اور زیان کی ضد پر ان کے ساتھ جہاں آئے تھے، آخر کو انہیں گڑیا کی آنکھیں دیکھنے کا تجسس جو تھا۔ اپنے ٹڈے کو سمجھا لیں سالے صاحب، یہ نہ ہو کہ ابھی سے یہ میرے ہاتھوں پٹ جائے۔ دانش خانزادہ نے ارحم خانزادہ کی گوریوں کو دیکھتے ہوئے ریحان خانزادہ کو وارن کرتے ہوئے کہا تھا۔ ریحان خانزادہ کے ساتھ ساتھ اب زیان خانزادہ کے منہ کے زاویے بھی بگڑے تھے، لیکن انہیں خاموش رہنا تھا۔ آخر بیٹی جو باپ کے ساتھ تھی، میرے بیٹے سے بعد میں نبٹ لینا، پہلے میری گڑیا کا نام لے کر پکار اسے تاکہ ہمارا تجسس تو ختم ہو، ریحان خانزادہ نے دانت پیستے ہوئے کہا تھا۔ حرین بابا کی جان، دانش خانزادہ نے اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتے کہا تو اس نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولی۔ سب متجسس ہو کر اس کی طرف ہی دیکھ رہے تھے کہ یکدم ریحان خانزادہ کا بلند قہقہا فضا میں گونجا تھا۔ وہ اپنی جیب سے نوٹوں کی گڈیاں نکالتے اس کے اوپر سے مارتے باہر کھڑی ملازمہ کو پکڑا گئے اور حرین خانزادہ کو دانش خانزادہ کے بازوؤں سے لیتے اپنے بازوؤں میں اٹھاتے اس کی آنکھوں پر عقیدت سے اپنے لب رکھ گئے۔ میری جان، میری گڑیا، میں جانتا تھا۔ ریحان خانزادہ کی اس بے اختیار حرکت پر سب سے زیادہ آگ بگولا اس کا اپنا ہی بیٹا ہوا تھا۔ وہ اپنی کمر کے گرد دونوں بازو رکھے اپنے باپ کو گھور کر دیکھ رہا تھا، آنکھوں سے جیسے لال انگارے نکلنے لگے تھے۔ دانش خانزادہ ہونک بنے بیٹھے رہ گئے تھے۔ مہوش خانم اپنے ہونٹوں کو کاٹتے اپنی ہنسی بمشکل کنٹرول کر رہی تھی۔ دانش خانزادہ کی نظر جب مہوش خانم پر گئی تو وہ انہیں گھور کر وارن کرنے لگے، اگر اس کی آنکھوں کا رنگ اپنے ماموں کی طرح بلو ہے تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے، وہ جسے جیسا چاہے بنا دے۔ مہوش خانم نے اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہا۔ میں نے آپ کو کہا بھی تھا اپنے بھائیوں کو خود سے دور رکھنا اور میرے آریان کو غور سے دیکھنا اور پھر مجھے تصور میں رکھنا، لیکن آپ کو تو اپنے بھائی مجھ سے زیادہ پیارے ہیں۔ دانش خانزادہ اس وقت شکایت لگاتے ہوئے بالکل ایک چھوٹے سے بچے لگ رہے تھے۔ زلیخا خانم نے ان کی خوشیوں کے لیے دل میں دعائیں مانگتے ان کے صدقے اتارے تاکہ وہ ہر بلا سے محفوظ رہ سکیں، لیکن بھلا کبھی حاسدوں سے بھی کوئی بچا ہے کیا؟ حسد خوشیوں کو نوچ کر کھانے کو تیار بیٹھا تھا۔ آج سے یہ میری بیٹی ہوئی دانش خان، میں اسے تم دونوں سے اپنے ارحم خان کے لیے مانگتا ہوں۔ ریحان خانزادہ کے یہ الفاظ حسد کے منہ پر جوتے کی طرح لگے تھے۔ پاس کھڑی حمیدہ خانم بھی پھیکی سی مسکراہٹ چہرے پر سجائے یہ سارا تماشا دیکھ رہی تھیں۔
रेहान खानज़ादा की अगली बात सुनते दानिश खानज़ादा के चेहरे का रंग लाल अंगारा हुआ था, लेकिन महव शानम भी चंद लम्हों के लिए थमी थी। सबकी तवज्जो का मरकज़ अब रेहान खानज़ादा बने हुए थे। मैंने ऐसी कोई अनोखी बात नहीं की जिस पर तुम लोग मुझे घूरने लगे हो। अम्मा जान, मुझे मेरी हूर चाहिए अपने अरहम के लिए, रेहान खानज़ादा ने अब अपनी माँ से इल्तिजा करते कहा था। बस रेहान खान, बस। शुक्र पढ़, इस वक्त मैं बहुत खुश हूँ, वरना अभी के अभी तेरी सांसें खींच लेता, दानिश खानज़ादा ने धाड़ते हुए कहा तो सफ़ेद हवेली की दीवारें लर्ज उठी थी। आज बरसों बाद इस हवेली ने इस खानज़ादे को इतने गुस्से में देखा था। इनकी धाड़ पर हुरैन खानज़ादा भी अपनी माँ की तरह कांप उठी थी, ज़ोर से रोने लगी थी और रोते रोते अपने होश गंवा बैठी थी। रेहान खानज़ादा ने इसके कानों पर हाथ रखे हुए थे, लेकिन दानिश खानज़ादा की धाड़ से उसका वजूद लरजते बेजान हुआ, जिसे महसूस करते रेहान खानज़ादा तड़प उठे थे। हूर, हूर मेरी जान, रेहान खानज़ादा ने उसे पुकारते दानिश खानज़ादा को घूर कर देखा था। मैं भी शानम भी तड़पते हुए अपनी बेटी के लिए बाजू फैला गई। रेहान खानज़ादा सबको इग्नोर करते उसे अपने सीने में भींचते बाहर की तरफ भागे। दानिश खानज़ादा भी सर झटकते हुए उनके पीछे भागे थे। दानिश खानज़ादा जब हूर को उठाने के लिए हाथ बढ़ाने लगे तो रेहान खानज़ादा की आंखों में खून उतरा देख अपने हाथ झटकते गाड़ी की तरफ बढ़े। मुलाजमीन ने दोनों तरफ के दरवाजे खोले तो दोनों गाड़ियों में बैठे। दानिश खानज़ादा ने गाड़ी स्टार्ट की तो दो हट्टे कट्टे गार्ड दौड़कर हवेली के दरवाजे खोलने लगे। इनके पीछे गार्ड्स की गाड़ियां भी निकली थी। वो लोग 2 घंटे बाद एक छोटे से क्लिनिक में मौजूद थे। डॉक्टर ने इसे चेक करते एक इंजेक्शन दिया था और चंद मेडिसिन। इस बच्ची का दिल बहुत कमज़ोर लग रहा है, हार्ट बीट भी बहुत स्लो है। फ़िलहाल मैंने इंजेक्शन लगा दिया है इसे, जिससे ये कुछ देर में होश में आ जाएगी। आप लोग बेहतर है इसे एक दफ़ा शहर ले जाएं, प्रॉपर चेकअप करवा लें और आइंदा कोशिश करें कि इसके सामने आवाज़ ज़्यादा ऊंची ना हो। डॉक्टर निहायत उकताए हुए लहजे में कह रहा था। वो यहाँ रहने के बावजूद इन खानों जैसा नहीं बन सकता था। इसे इनके धाड़ने की अभी तक समझ नहीं आई थी। इसका ये मानना था कि जो बात आप धीमे लहजे में कह सकते हैं तो वो बात चिल्लाते हुए धाड़ते हुए कहने का क्या मकसद बनता है। ये खानज़ादे औरतों के सामने धाड़ते ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि ये मजबूत मर्द हैं, लेकिन हकीकत में ये ऊंची आवाज़ इनकी पस्ती साबित करती है। खुदावंद मताल ने भी अपने किताब कुरान करीम में इरशाद फरमाया है कि अपनी आवाज़ें और लहजा धीमा रखो। ऊंची और चिल्लाती हुई आवाज़ तो गधों की सी है और सारी कायनात में सबसे बुरी आवाज़ गधों की होती है। ये आयत मुबारका सूरह लुकमान की आयत नंबर 29 में है। तर्जुमा और तफसीर देखो और इस बात को समझो। एक मर्द की आवाज़ में जितनी बुलंदी आती है वो उसे इतनी ही पस्ती की तरफ धकेलती चली जाती है। खुदा की रहमतें भी उससे दूर होती चली जाती हैं। जिन्हें अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी है ना, वो ऊंची आवाज़ से नहीं अपने वक़ार से पहचाने जाते हैं। गुस्से की धाड़ कभी भी रिश्तों को मजबूत नहीं करती, बल्कि इन्हें टूटने पर मजबूर कर देती है। आखिर ऐसी कौन सी बात थी खान साहब जो आपको धाड़ने पर मजबूर कर गई थी और आपने अपनी फूलों जैसी इस नाजुक सी बच्ची को भी फरामोश कर दिया था। ये खानज़ादे चौंके इस इलाके के सबसे बड़े बारोबर बासर ख़ानदान के खानज़ादे थे, इसलिए यहाँ के आसपास के इलाकों के लोग इन्हें अच्छी तरह पहचानते थे। डॉक्टर ज़रान खान तो रेहान खानज़ादा का दोस्त भी था, इसी वजह से वह थोड़े तल्ख लहजे में पूछ रहा था। इसकी बातें सुनते पल भर के लिए दानिश खानज़ादा को अपनी हरकत पर शर्मिंदगी हुई थी। कुछ नहीं, बस मैंने नॉर्मल बात की तो इसे लगा मैंने इसकी पूंछ पर पाँव रख दिया है। रेहान खानज़ादा ने मुंह के जाविये बिगाड़ते डॉक्टर ज़रान खानज़ादा को कुछ बताना चाहा। छोटी सी बात। दानिश खानज़ादा ने दांत पीसते हुए कुछ कहना चाहा। तुम लोग फिर से शुरू मत हो जाना, पहले गुड़िया पर ध्यान दो। ये कभी मत भूलना कि इसका दिल नॉर्मल बच्चों से बहुत कमज़ोर है। इसे ज़हनी और दिमागी फतूरों से दूर ही रखना। अपने मसाइल में से कभी मत घसीटना, वरना हमेशा के लिए खो दोगे इसे। डॉक्टर ज़रान खान की बात सुनते वो दोनों अपने गुस्से पर काबू पाने की कोशिश करने लगे। वो दोनों को अजीज़ थी, दोनों उसकी खुशी के लिए एक दूसरे से लड़ रहे थे। वो उसे अपने पास रखना चाहता था और वो उसे अपने साथ ले जाने पर बज़िद था। दोनों अपनी लड़ाई में खुदा की लिखी गई तकदीर से भिड़ने लगे थे, ये जाने बिना कि इसकी लिखी तकदीर के आगे तो बड़े बड़े बेबस हो जाते हैं। तो फिर ये मामूली खानज़ादे क्या चीज़ थे। वो लोग हुरैन को लेकर वापस हवेली पहुंचे तो तब तक वो होश में आ चुकी थी, लेकिन वो अभी तक रेहान खानज़ादा की गोद में ही थी। रास्ते में दानिश खानज़ादा ने उसे 1-2 बार उठाने की कोशिश की तो वो अपने बाप की गोद में आते रोने लगती, जिस पर रेहान खानज़ादा दानिश खानज़ादा को घूरते हुए उसे फिर से अपनी गोद में भरते, उसके माथे पर अकीदत से लब रखते तो वो वहीं खामोश हो जाती। शायद वो अपने बाप से अब बहुत डर चुकी थी। बहुत मेहनत करनी थी अब दानिश खानज़ादा को अपनी बेटी के दिल में जगह बनाने के लिए। आपके साथ अच्छा ही हुआ। किसने कहा था इसके सामने अपनी मर्दानगी ज़ाहिर करते धाड़ने का?
پتہ نہیں آپ مردوں کو یہ کیوں لگتا ہے کہ اگر آپ لوگ غصے سے دھاڑتے ہوئے ہم عورتوں کو ڈرائیں گے تو ہمارے ڈرنے سے آپ کی مردانگی ثابت ہو جائے گی۔ دانش خانزادہ اس وقت اپنے کمرے میں موجود تھے اور مہوش خانم انہیں اور شرمندہ کرنے پر تلی ہوئی تھی اور وہ اپنی نظریں مزید جھکا گئے تھے۔ بھائی جان نے ایسی کون سی انوکھی بات کہہ دی تھی جس پر آپ نے اس طرح کا ریئیکٹ کیا تھا؟ مہوش خانم نے دانش خانزادہ کی خاموشی کا فائدہ اٹھاتے اپنے دل کی خواہش کا بھی اظہار کرنے کی ہمت کی تھی۔ خانم میں اس سے پہلے کہ دانش خانزادہ اور کچھ کہتے دروازے پر دستک نے دونوں کی باتوں کا سلسلہ ختم کیا۔ ملازمہ کھانا دے کر چلی گئی تو دانش خانزادہ نے مہوش خانم کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتے اپنی بے باک گستاخیوں سے انہیں منا بھی لیا تھا۔ گھنٹے دنوں میں بدلے اور دن ہفتوں میں بدلتے چلے گئے۔ پھر اس کے بعد اس موضوع پر کسی نے بھی کوئی بات نہیں کی اور مہوش خانم چلا نہائی تو ساری حویلی میں چراغاں کیا گیا۔ قرین خانزادہ کا عقیقہ حویلی کی شان کے مطابق کیا گیا۔ سارے گاؤں میں کھانا اور نقدی تقسیم کی گئی۔ اس دن ایک بار پھر وہ اسی در پہ موجود تھا، اپنی انا کو کچلتے اس دیوانے کی خاطر جو اس وقت بھی ایک بھنورے کی طرح اس پر نور وجود کے گرد منڈلاتے ہوئے تالیاں بجا رہا تھا۔ اور وہ اس وقت پیچ کلر کی باربی فراک میں نیلی آنکھوں والی شہزادی کھلکھلاتی ہوئی اس شہزادے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ شہزادہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد جھکتا اور ان نیلی آنکھوں پر اپنے لب رکھتا تو وہ شہزادی لال سرخ چہرے کے ساتھ اسے گھور کر دیکھتی اور پھر سے وہ کھلکھلاتے ہوئے تالیاں بجاتے اس کے گرد گھومنے لگتا۔ یہ خوابناک منظر بہت خوبصورت اور دل کو موہ لینے والا تھا۔ حمیدہ خانم نے آگے بڑھتے آج پھر ارحم خانزادہ کو اس جال میں پھنسنے سے روکنے کے لیے ہمت کی تھی۔ وہ اپنی ماں کی کلائی پر اتنے زور سے دانت گاڑ گیا تھا کہ حمیدہ خانم کی چیخ بے ساختہ تھی۔ وہ اسے اپنی کلائی چھڑواتے اس کے سفید مومی گال پر تھپڑ رسید کر گئی، جس سے وہ 2.5 سالہ بچہ پیچھے کی طرف گرا تو پیچھے پڑے پتھر سے سر ٹکرا گیا۔ ماتھے سے خون کے قطرے بہنے شروع ہوئے۔ دانش خانزادہ نے تڑپتے ہوئے آگے بڑھتے اسے اپنے بازوؤں میں بھرا اور خون آلود آنکھوں سے اپنی منہ بولی بہن کو گھور کر دیکھا۔ جو غلطی اربد خانزادہ نے جوانی میں کی تھی اس کا خمیازہ اب دونوں حویلیوں کو بھگتنا ہوگا۔ ابتدا آج سے ہو چکی ہے۔ باہر کھڑے لکھا کی آواز پر سب کے دل کانپ کر رہ گئے تھے۔ وہ تو سات شکر کہ ریحان خانزادہ اس وقت حویلی کے مردان خانے میں موجود چند معزز لوگوں سے اپنے نئے پروجیکٹ کے بارے میں ڈسکس کر رہا تھا، جن کی بنیاد اس نے رات میں ہی دانش خانزادہ سمیت حویلی کے تمام مردوں سے مشورہ کرتے رکھنے کا فیصلہ کیا تھا۔ پچھلے دنوں جب اپنی بیٹی کو بے ہوشی کی حالت میں لیے 2 گھنٹے کی مسافت طے کرتے ایک چھوٹے سے کلینک تک جانا جان لیوا ثابت ہوا تو احساس ہوا کہ اس علاقے میں ایک بڑے ہاسپٹل کی ضرورت ہے اور ساتھ میں ایک تعلیمی نظام کی بھی۔ یہاں پر لڑکوں کے لیے اسکول تو تھا لیکن وہ بھی صرف میٹرک تک، اور لڑکیوں کے لیے تو وہ بھی نہیں تھا۔ بچیاں سب ہی ان پڑھ تھیں۔ اگر کسی کو پڑھنے کا شوق تھا تو بھی گھر والوں کی سختی اتنی ہوتی کہ وہ اپنی خواہش قبر میں دفنا کر فاتحہ پڑھ لیتی۔ خان فیملیز کی بچیوں نے بھی تعلیم اس لیے حاصل کر لی تھی کہ ان کے لیے ٹیوٹر خاص طور پر حویلی آتے تھے۔ میٹرک کے بعد انہیں شہر کے ہاسٹل میں باقی کی تعلیم مکمل کرنے کے لیے بھیج دیا جاتا، لیکن علاقے کی جاہلیت اور بچیوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر دھیان دانش خانزادہ نے دلوایا تھا۔ آدھی رات تک بحث کے بعد سب ایک شرط پر راضی ہوئے تھے کہ جب تک یہ دونوں پروجیکٹ ہسپتال اور کالج کا مکمل نہیں ہو جاتا دانش خانزادہ واپس نہیں جائیں گے۔ ماسوائے چند دن کے وہ چند دن وہاں اپنا کام دیکھیں گے اور پھر واپس آتے یہ دونوں کام اپنی نگرانی میں کروائیں گے۔ اپنے علاقے کی بہتری کی خاطر دانش خانزادہ نے سر تسلیم ہم کر دیا تھا، لیکن دوسری طرف کوئی نیا طوفان ان کی دھاک لگائے بیٹھا تھا اور وہ اس وقت ان لوگوں سے ڈیل ڈن کرتے کچھ دن تک اسلام آباد آنے کا کہتے حویلی کے زنان خانے کی طرف بڑھے، لیکن وہاں کا منظر ناقابل یقین تھا۔ آج کے سفر کا اختتام ہم یہیں پر کرتے ہیں، تو بتائیں جی یہ تشنگی یار کی جرنی آپ کو کیسی لگی؟ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سفر پسند آ رہا ہے۔ اگر پسند آ رہا ہے تو پلیز کمنٹ کر کے بتایا کریں یار، اور اگر کہیں کمی نظر آئے تو بھی آپ کا رسپانس ہی مجھے ہمت دیتا ہے کہ میں اس سفر کو اور بھی خوبصورت بناؤں۔ اگلی ایپیسوڈ تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔